शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम वाला है। यूट्यूब चैनल आगाज़ में आप साइमा मंसूर की आवाज़ सुन रहे हैं। हमारे चैनल पर तालीमी, तहकीकी और मालूमाती वीडियोस का ये सिलसिला जारी रहेगा। आज की इस वीडियो में हम कश्मीरी हुर्रियत पसंद रहनुमा यासीन मलिक की बायोग्राफी के बारे में जानेंगे। तो आइए चलते हैं और अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। यासीन मलिक एक मारूफ भारतीय सियासतदान, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट से ताल्लुक़ रखने वाले कश्मीरी अलहदगी पसंद रहनुमा हैं। वो 3 अप्रैल 1966 को श्रीनगर के गुंजान आबाद इलाके मैसमा में एक मुस्लिम घराने में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम गुलाम कादिर मलिक है। उनकी कौमियत हिंदुस्तानी, मज़हब इस्लाम है और श्रीनगर जम्मू कश्मीर के श्री प्रताप कॉलेज से ग्रेजुएशन मुकम्मल की है। यासीन मलिक की अज़दवाजी हैसियत शादीशुदा है। उनकी अहलिया का नाम मिशेल हुसैन मलिक है। उनकी शादी 22 फरवरी 2009 को श्रीनगर जम्मू और कश्मीर में मिशेल हुसैन मलिक से हुई, जिनमें से उनकी एक बेटी है। यासीन मलिक इब्तदाई तौर पर जम्मू कश्मीर में बरसरे इक़्तिदार पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस के खिलाफ एक तलबा लीडर के तौर पर सामने आए थे। उन्होंने 1987 के इंतखाबात में अमीर अकदाल से मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट के उम्मीदवार मोहम्मद यूसुफ शाह की हिमायत की थी। कश्मीर के अलहदगी पसंद लोग ये कहते हैं कि अगर यूसुफ शाह को हराया ना जाता तो वो पाकिस्तान जाकर सैयद सलाहुद्दीन ना बनते और ना उनके हामी वहाँ जाकर अस्करी तरबियत लेते और ना ही इंडिया में मुसल्लह जद्दोजहद आज़ादी का दौर शुरू होता। इसमें JKLF का किरदार किसी से पोशीदा नहीं। यासीन मलिक ने JKLF में शमूलियत इख्तियार की और इनका ग्रुप, जिसे 4 रहनुमाओं हामिद शेख, अशफाक वानी, जावेद अहमद मीर और यासीन मलिक के नाम के पहले हरूफ को जोड़कर हाजी कहा गया, वो शुरू में बहुत मकबूल रहा, लेकिन रफ्ता रफ्ता इसका जोर खत्म होता गया, यहाँ तक कि इस जमात के 2 ग्रुप बन गए। चुनांचे यासीन मलिक एक कश्मीरी अलहदगी पसंद रहनुमा और साबिक अस्करियत पसंद हैं, जो कश्मीर के हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों से अलहदगी की वकालत करते हैं। मार्च 2020 में मुल्क पर 1990 में एक हमले के दौरान हिंदुस्तानी फ़ज़ाइया के 4 अहलकारों के कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया गया और इस वक्त ये मुकदमा चल रहा है। इसे रुबैया सईद के अगवा के मुकदमे का भी सामना है और वो इस वक्त तिहाड़ जेल में बंद हैं। यासीन मलिक की कई बार गिरफ्तारियां हुई और हर बार इनमें कोई ना कोई तब्दीली रोनुमा हुई। 1994 में जब उन्हें हिरासत में लिया गया तो उन्होंने कश्मीर के मसले के हल के लिए तशद्दुद की बजाय अमन के रास्ते की पैरवी शुरू कर दी और गांधीयन बन गए और ऐसी बातचीत की हिमायत करने लगे जिसमें भारत और पाकिस्तान के साथ कश्मीरियों की भी शमूलियत हो। सन 1999 और फिर 2002 में भी उन्हें गिरफ्तार किया गया, जिस दौरान में तकरीबन 1 साल तक वो जेल में रहे। इसके बाद उन्होंने दुनिया भर के रहनुमाओं से मुलाकात करने और कश्मीर के मसले के हल के लिए बातचीत का सिलसिला शुरू किया, जबकि उनकी पार्टी ने 2007 में सफ़रे आज़ादी के नाम से लोगों से मिलने का एक सिलसिला शुरू किया, जिसमें इंडिया की हुकूमत के मुताबिक उन्होंने लोगों में हुकूमत के खिलाफ तासुरात पैदा किए थे। यासीन मलिक की तनख्वाह और आमदन का किसी को कुछ इल्म नहीं। 2022 के मुताबिक उनकी उम्र अब 56 साल है और वो एक दहशतगर्द तंजीम जम्मू और कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के एक अहम रुकन थे। उन्होंने 1999 में कश्मीर को आज़ाद कराने के लिए अपने हदफ का ऐलान किया। इसके बाद उन्होंने 1994 में तशद्दुद तर्क कर दिया और तनाज़े कश्मीर के हल के लिए पुरअमन तरीका इख्तियार किया। यासीन मलिक जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट से ताल्लुक़ रखने वाले एक मारूफ भारतीय सियासतदान हैं। वो कश्मीर को हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों से अलग करने के हक में थे। वो जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के चेयरमैन हैं। उन पर दहशतगर्दी की माली मुआवनत और 1990 में रावलपुरा कश्मीर में इंडियन एयरफोर्स के 4 अरकान की हलाकत समेत कई मुकदमात में मुकदमा चलाया जा रहा है। यासीन मलिक कश्मीरी अलहदगी पसंद रहनुमा और अस्करियत पसंद हैं। वो कश्मीर को हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों से अलग करने के हक में थे। इसके बाद उन्होंने 1994 में तशद्दुद तर्क किया और कश्मीर के तनाज़े को हल करने के लिए पुरअमन अंदाज अपनाया। ताहम मई 2022 में उसे मुजरमाना साजिश और रियासत के खिलाफ जंग छेड़ने का मुजरिम करार दिया गया था और उसे उम्र कैद की सजा सुना दी गई थी। वो इससे पहले भी कई बार गिरफ्तार हो चुके हैं और अपनी ज़िंदगी के कई साल जेल में गुजार चुके हैं। यासीन मलिक ने 2013 में पाकिस्तान की कालदम तंजीम लश्कर तैयबा के सरबराह हाफिज़ मोहम्मद सईद के साथ स्टेज शेयर किया, जिस पर इन्हें इंडिया में शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया, क्योंकि हाफिज़ सईद को इंडिया मुंबई बम धमाकों का मास्टरमाइंड कहते हैं। यासीन मलिक के खिलाफ मुकदमे की दोबारा समाअत शुरू करने के बाद उनकी रिहाई के इम्कानात मादूम होते नजर आ रहे हैं। अवाइल ज़मानी से ही वो कश्मीर को अलग और आज़ाद हैसियत देने के लिए सरगर्म हैं। उन्होंने मुसल्लह जद्दोजहद भी की और बाद अज़ां सियासी जद्दोजहद शुरू की, जिसकी वजह से वो शुरू से ही गिरफ्तारियों का सामना करते आ रहे हैं। 2009 में उन्होंने पाकिस्तानी आर्टिस्ट मिशाल मलिक से शादी की, जिनसे उनकी मुलाकात चंद साल कबल मुशर्रफ दौर में उस वक्त हुई जब दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में काफ़ी खुशगवारी पैदा हो गई थी और दोनों तरफ से वफूद एक दूसरे के मुल्क के दौरे कर रहे थे। इन्हीं दिनों यासीन मलिक पाकिस्तान आए थे और एक तकरीब में मिशाल मलिक से मुलाकात हुई। उनकी बेटी का नाम रज़िया सुल्ताना है।
آخری بار یاسین ملک کو 22 فروری 2019 کو پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت گرفتار کیا گیا تھا اور 7 مارچ کو انہیں جموں کوٹ بلوال جیل منتقل کیا گیا تھا۔ کچھ عرصہ بعد ان کو تہاڑ جیل منتقل کیا گیا، جہاں ان کی صحت بگڑنے کی خبریں سامنے آتی رہیں۔ 5 اگست کو جب انڈین حکومت کی جانب سے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی گئی تو اس وقت بھی یاسین ملک جیل میں تھے۔ یاسین ملک، حامد شیخ، اشفاق وانی اور جاوید احمد میر نے JKLF عسکریت پسندوں کا حاجی نامی کور گروپ تشکیل دیا، جو پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں اسلحہ اور تربیت حاصل کر کے واپس آ رہے تھے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وادی کشمیر میں ان کی آزادی کی کال کے پرجوش رد عمل سے وہ حیران رہ گئے تھے۔ انہوں نے ہندوستانی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ گریلا جنگ چھیڑ دی، ہندوستانی وزیر داخلہ مفتی محمد سعید کی بیٹی ربیہ سعید کو اغوا کیا اور حکومت اور سیکیورٹی اہلکاروں کو نشانہ بنایا۔ فروری 2013 میں یاسین ملک نے اسلام آباد میں ایک احتجاجی مظاہرے میں کالعدم لشکر طیبہ کے سربراہ حافظ محمد سعید کے ساتھ ڈائس کا اشتراک کیا، جس کی مسلم اداروں سمیت بہت سے مبصرین نے مذمت کی۔ 4 دسمبر 2013 کو JKLF نے دعویٰ کیا کہ ملک کو علیحدگی پسندی کے سیاسی نظریے کی وجہ سے اس کی اہلیہ اور 18 ماہ کی بیٹی کے ساتھ نئی دلی کے ایک ہوٹل سے باہر پھینک دیا گیا تھا۔ 12 جنوری 2016 کو یاسین ملک نے پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف کو خط لکھا، جس میں گلگت بلتستان کے پاکستان کے ساتھ مرج ہو جانے کی مخالفت کی گئی۔ 2007 میں ملک اور ان کی پارٹی نے سفر آزادی کے نام سے ایک مہم شروع کی۔ کچھ منتخب عالمی رہنماؤں سے ملنے کے لیے ان کا سفر عوام میں ہندوستان مخالف جذبات کا ماحول پیدا کرنا تھا، جو 1 سال سے زائد عرصے تک جاری رہا۔ اس دوران یاسین ملک اور ان کے ساتھیوں نے کشمیر کے تقریباً 3500 قصبوں اور دیہاتوں کا دورہ کیا اور بھارت مخالف موقف کو فروغ دیا۔ 1995 میں ملک نے تشدد کو ترک کر دیا اور جموں کشمیر کے حقیقی نمائندوں پر مشتمل جمہوری نقطہ نظر کی خواہش کا اظہار کیا۔ انہوں نے سیاسی مذاکرات کی پیشکش کی، لیکن اصرار کیا کہ ہندوستان اور پاکستان دونوں حکومتوں کے ساتھ سہ فریقی ہونا چاہیے اور پوری ریاست جموں کشمیر کا احاطہ کرنا چاہیے۔ یہ بھارتی حکومت کے لیے ناقابل قبول تھا۔ 1995 کے موسم بہار میں ملک نے 1995 میں قانون ساز اسمبلی کے انتخابات کے انعقاد پر احتجاج کیا اور خود کو جلانے کی دھمکی دی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہندوستانی حکومت نے جمہوریت کی نمائش کے طور پر کشمیریوں پر اس انتخابی عمل کو تھوپ دیا ہے۔ یاسین ملک نے MUF کے امیدوار محمد یوسف شاہ کے لیے مہم چلائی، جو 1987 کے انتخابات میں امیر اقدال سری نگر سے کھڑے تھے۔ اسکالر سمنترا بوس کا کہنا ہے کہ جیسے ہی ووٹوں کی گنتی شروع ہوئی، یہ واضح ہو گیا کہ یوسف شاہ بھاری اکثریت سے جیت رہے ہیں۔ تاہم مخالف نیشنل کانفرنس کے امیدوار غلام محی الدین شاہ کو فاتح قرار دے دیا گیا۔ یوسف شاہ کے ساتھ ساتھ یاسین ملک کو بھی پولیس نے گرفتار کر لیا اور 1987 کے آخر تک بغیر کسی باقاعدہ الزام، عدالت میں پیشی یا کسی مقدمے کے قید میں رکھا۔ انتخابات میں بڑے پیمانے پر دھاندلی اور بوتھ پر قبضے کی اطلاع ملی۔ پولیس نے کوئی بھی شکایت سننے سے انکار کر دیا۔ نیشنل کانفرنس اور کانگریس اتحادیوں کو اسمبلی میں 62 سیٹوں کے ساتھ فاتح قرار دیا گیا اور حکومت بنا دی گئی۔ ملک کا کہنا ہے کہ ایک نوجوان لڑکے کے طور پر اس نے سڑکوں پر سیکیورٹی فورسز کے تشدد کا مشاہدہ کیا تھا۔ 1980 میں فوج اور ٹیکسی ڈرائیوروں کے درمیان جھگڑا دیکھنے کے بعد کہا جاتا ہے کہ وہ باغی ہو گیا تھا۔ اس نے تلا پارٹی کے نام سے ایک جماعت بنائی، جس نے انقلابی محاذ بنایا، سیاسی مواد کی تباہت اور تقسیم اور خلل پیدا کیا۔ اس کا گروپ 1983 میں کشمیر سٹیڈیم میں ویسٹ انڈیز کے ساتھ کرکٹ میچ میں خلل ڈالنے، سری نگر میں نیشنل کانفرنس کے اجتماعات میں خلل ڈالنے اور مقبول بھٹ کی پھانسی کے خلاف احتجاج کرنے میں ملوث تھا۔ ملک کو گرفتار کر کے 4 ماہ تک کے لیے نظر بند کر دیا گیا۔ لبریشن فرنٹ کے چیئرمین اور تحریک آزادی کشمیر کے ہیرو یاسین ملک کو بھارتی حکومت کی جانب سے بے بنیاد دہشت گردی کے الزامات میں فروری 2019 میں گرفتار کیا گیا تھا۔ اب 3 سال قید و بند کی صعوبتیں جھیلنے کے بعد ان پر ایک عدالت میں مقدمہ چلایا گیا ہے۔ یاسین ملک جدوجہد آزادی کے جرم میں گزشتہ کئی سال سے نئی دلی کی تہاڑ جیل میں پابند سلاسل تھے۔ اس بدنام زمانہ جیل میں مقبوضہ کشمیر کے کئی دیگر آزادی کے متوالے رہنما بھی قید و بند کی صعوبتیں جھیل چکے ہیں۔ 56 سالہ یاسین ملک نے اپنی جوانی کشمیریوں کی آزادی پر تو قربان کر ہی دی، مگر جیل میں بھی ان پر بے پناہ تشدد کیا گیا۔ یارانے جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید تعلیمی اور تحقیقی ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔